बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलते हैं आज के आपके सवालों की तरफ, देखते हैं आपके क्या सवालात आ रहे हैं। आपसे दोबारा गुजारिश है कि सोमवार से जुमा मैं आपकी कॉल्स अटेंड करता हूं, और आपकी बहुत ज्यादा कॉलें होती हैं, आप लिख रहे होते हैं कि आप अटेंड नहीं करते, लेकिन वो फोन चल रहा होता है, बिजी होता है। 1 घंटे में मैं जितनी कॉल्स लेता हूं वो आपके लिए। तो इसके साथ एक अच्छी खबर इंशाल्लाह बहुत जल्दी आपसे शेयर करेंगे। रोमा से डायरेक्ट एम्बेसडर साहब जौहर सलीम साहब ने, और मिलान से जनाब चौधरी मंजूर साहब ने ये डिसाइड किया है पाकिस्तान गवर्नमेंट के कहने पे। तो बहुत जल्द एक तरीकाकार वाजे किया जा रहा है। आज मेरी संडे है हालांकि, लेकिन आज भी मेरी अल्हम्दुलिल्लाह एम्बेसी रोम में बात हुई है, तो वहां पे भी मशवरा किया गया है। तो बहुत जल्द आपको एक वाज़ेह शेड्यूल दिया जाएगा, जिसके तहत जौहर सलीम साहब का कहना है कि वो डायरेक्ट अवाम से राब्ता करना चाहते हैं, डायरेक्ट वो उस बंदे से बात करना चाहते हैं जिसका पाकिस्तान एम्बेसी से रिलेटेड मसला है। तो उस पर इंशाल्लाह हम शेड्यूल बना रहे हैं, तो बहुत जल्द आपको एक तरीका दिया जाएगा। उस तरीके के तहत आप एम्बेसी रोम से भी, और एम्बेसी मिलान ने तो अपना तरीका वाज़ेह कर दिया है, लेकिन एम्बेसी रोम से भी आपको बात करने का मौका मिलेगा, और डायरेक्ट एम्बेसडर साहब आपके सवालों के जवाब देंगे, और आपके मसाइल जो फौरी हल करने वाले हुए उनको इंशाल्लाह वो फौरी हल करेंगे। तो चलते हैं आपके सवालात की तरफ। टाइम हमारे पास बहुत थोड़ा है। काशिफ रशीद साहब शुक्रिया। मोदना से किसी की अपॉइंटमेंट नहीं भाई, अभी कोई अपडेट नहीं। कामरान साहब, मोहसन साहब, अच्छा, एनी न्यूज अबाउट डबलन? अहमद साहब, नहीं, डबलन के बारे में कोई इस वक्त न्यूज नहीं है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। सर, मेरी इमिग्रेशन मिलान में करी हुई है, त्रेंतो में रह रहा हूं, अभी तक कोई जवाब नहीं आया, कैंप में हूं, कोई मसला तो नहीं बनेगा? जी मुबशर हुसैन साहब, अगर आप कैंप में रह रहे हैं और आपकी ईमेल अभी तक नहीं आई तो आप रह सकते हैं वहां पे। जो ही आपकी ईमेल आती है, आपका कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाता है, तो आप जितने डॉक्यूमेंट आपसे मांगे जाएं 10 या 20 दिन का आपको टाइम दिया जाएगा, उसमें आपने उनको भेजने हैं। और उसके बाद कोशिश करें आप अपनी डोमिसाइल जिसे ओस्पीटी कहते हैं, उस जगह पे रिहायश हो, वहां से आप अपने जो है कस्तूरे पर फितूरे में जाएं। अगर आपकी कैंप की डोमिसाइल है, वो भी मुझे पता चला कि वो भी दे देते हैं। जो भी कैंप दे रहे हैं आप वहां से भी कर सकते हैं, जो नहीं दे रहे फिर आपको प्राइवेट करना होगी। जी, क्रेमोना कस्तूरा से चरका दी लवोरो वाली सजोरनो मिली हैं काफी लोगों को, फरमान भाई, लेकिन अभी तक डोमेस्टिक या जरायत का कोई भी अपॉइंटमेंट नहीं आई। अगर मैं इटली में पासपोर्ट जमा कराना हो, जी सॉरी, आपके बहुत ज्यादा सवालात हैं कैंप वालों के लिए। सर जी, नेशनलिटी के बारे में 1 साल वाले कार्ता सजोरनो लवोरो पर चेंज हो सकती है? 1 साल वाली कार्ता सजोरनो लवोरो पर चेंज हो सकती है? 1 साल वाली कार्ता कौन सी होती है भाई? 1 साल वाली काम, अगर आपके पास अजील वाली सजोरनो है, काम के बाद आपको मिली है और आपके पास रिक्वायरमेंट पूरी है, तो आप काम वाली में चेंज कर सकते हैं। अच्छा जी, सिसली से कोई इमिग्रेशन की नहीं, अभी भाईजान कोई अपडेट नहीं है। और आकिब साहब लिखते हैं जारी फेडेक्स ने कोई मसला नहीं हल हुआ। जी इंशाल्लाह बहुत जल्द, वही मैंने आपको बताया है, इटालियन एम्बेसी से हमें अपडेट्स आ रही हैं, और वो बहुत जल्द अपडेट जो ही आती हैं हम आपको शेयर करेंगे, और बहुत जल्द हल हो जाएंगे। देखिए, एक तो हल हो गया ना आपका मसला। इटली ने एम्बेसी ने जो शेड्यूल जारी किया है, एक आप चीज देखें कि सारे लोग फैमिली के नुला उस्ता लेकर जेरी फेडेक्स के बाहर लगे हुए थे लाइनों में। अब क्या हुआ है कि सिर्फ 2 महीने के जो नुले उस्ते निकले थे जनवरी और फरवरी में, वो इस महीने जमा होंगे। मार्च और अप्रैल में जो निकले थे वो फरवरी में जमा होंगे। यानी 2-2 महीने के जिन लोगों के नुले उस्ते वही जेरी फेडेक्स जाएंगे। इस तरह वहां पे लाइन भी नहीं लगेगी, और आपको किसी किस्म की रिश्वत भी नहीं देनी पड़ेगी। और आपसे मेरी यही दरखास्त है कि खुदारा रिश्वत ना दें किसी को, कोशिश करें कि आपका काम बगैर रिश्वत के हो जाए। और अभी इतनी वो लाइनें भी नहीं रही, और बहुत जल्द इंशाल्लाह और भी अपडेट्स इटालियन एम्बेसी से जो ही आती हैं, हम इटालियन कमेटी जो है, इटालियन पाकिस्तानी नेशनल कमेटी के प्लेटफॉर्म से आपको बहुत जल्द आगाह करते रहेंगे।
آپ کے بہت سارے سوالات رہ جاتے ہیں تو برائے کرم آپ سے گزارش ہے کہ آپ مجھ سے فون پر رابطہ کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ اچھا جی، رجو ملیا کے کافی دوستوں کو چیرکا دی لوورو سجورنو ملنی شروع ہو گئی ہے۔ بالکل جی، وہاں پہ بھی مل رہی ہے، بہت جگہ پہ بھی مل رہی ہے۔ بلونیا میں میرے ایک دوست کو بہت زیادہ آپ کا جلدی اوپر چلے جا رہے ہیں سوالات۔ اچھا آگے دیکھتے ہیں۔ پرمیسو سجورنو ریکیستا یہاں پہ روک کے پڑھتے ہیں آپ کے ازیلو کی 6 میں وازی سکادوتو کستورا آنو آدیتو ریچیبوتو پوسو فارے ادوماندا پر کارتا دی ایڈنٹیتا سولو۔ جی آپ بالکل کارتا دی ایڈنٹیتا جو ہے آپ کا اس پر اپنے کمونے سے آپ نے پتا کرنا ہوگا اور وہاں سے آپ کمونے سے انفارمیشن لے کے کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد دیکھتے ہیں آپ کے سوالات بلونیا سے۔ جی میں نے بتا دیا۔ ناپولی سے کوئی امیگریشن کی اپڈیٹ جی ابھی تک کوئی نہیں ہے۔ ایک دوست نے مجھے بتایا تھا، صرف وہ پچھلے پروگرام میں بتایا کہ اسے اپوائنٹمنٹ آئی تھی، لیکن ای میلز آ رہی ہیں۔ اچھا جی، سر اٹالین نیشنلٹی کے لیے پیپر اٹیسٹڈ کرانے کے لیے جی اگر آپ نے پیپر لیگلائزیشن کروانے ہیں، ڈیٹ آف برتھ کا، میرج سرٹیفکیٹ یا اس طرح کے کوئی بھی جو کریکٹر سرٹیفکیٹ ہے، تو بہت جلد انشاءاللہ اگلے ہفتے میں ہی ہم اس کی آپ کو اطلاع دیں گے، اس کا پورا طریقہ کار بھی بتائیں گے کہ آپ نے کیسے ٹیسٹ کروانے ہیں۔ وہ بھی اٹالین ایمبیسی نے کرنے شروع کر دی ہیں۔ جو ہی مکمل اپڈیٹس آتی ہیں تو ہم آپ کو اطلاع کریں گے انشاءاللہ۔ مجھے سر چیرکا دی لوورو سجورنو 7 دن کی ملی ہے۔ اچھا اگر آپ کو 7 دن کی ملی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ کوشش کریں اس کے ساتھ کانٹریکٹ لگائیں اور کانٹریکٹ لگا کے جمع کروا دیں۔ جو ہی آپ کو بوستا پاگا ملے اس کے بعد جا کے آپ وہ دے آئیں تو انشاءاللہ وہ آپ کو رینیو کر دیں گے۔ اچھا ریم کے حوالے سے، ریم ایمرجنزا کے حوالے سے پرانے جتنے ریم ملنے تھے وہ مل گئے، لیکن ابھی 1 جنوری کے ریم ایمرجنزا کی خبر آ رہی ہے، لیکن یہ کنفرم نہیں ہے۔ جو ہی آئے گی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کو بتا دوں گا۔ اچھا جی، اس کے بعد آپ کے بہت زیادہ سوالات اور بہت تیزی سے اوپر گزر جاتے ہیں۔ پاچے فسکالے کہاں گیا آپ کا سوال؟ بونس بینیفٹس مجھے 6 ماہ والی ملی ہے، کانٹریکٹ کون سا لگاؤں؟ جی اگر آپ کو 6 ماہ والی چیرکا دی لوورو سجورنو ملی ہے تو آپ نے زرائد کا، ڈومیسٹک یا مزور افراد جو اسسٹنٹ کا بدانتے کا کانٹریکٹ ہوتا ہے وہ لگانا ہے۔ ترنتو کی ابھی تک کوئی ابھی نہیں ہے بھائی۔ وریزے کی اپڈیٹ میں نے بتا دی۔ اچھا اس کے بعد وریزے والوں نے انشاءاللہ یہ بھی لکھ کے لگایا، میں نے پچھلے پروگرام میں بھی بتایا تھا کہ اگر مالک کی طرف سے کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ بھی جو ہے انشاءاللہ 6 ماہ کی سجورنو دیں گے۔ اچھا جی، اس کے بعد بھائی امیگریشن کا ٹیکس، جی ٹیکس ہے کہ نہیں ہے؟ جی بالکل ہے ملک صاحب، امیگریشن کا ٹیکس میں نے پچھلے پروگرام میں تفصیل سے آپ کو بتایا تھا۔ 156 یورو کے حساب سے آپ نے، جب سے آپ کا جو ہے دوماندہ ہوا ہے کام کا، اگر پرانی ڈیٹوں میں ہوا ہے تو ہر مہینے کا آپ نے کاؤنٹ کرنا ہے، اور اگر ابھی کروایا تو اس کے بعد آپ کا 156 یورو، اور زرائت والوں کے لیے 300 یورو، 156 ڈومیسٹک اور بدانتے کے لیے۔ اچھا جی آگے آپ کے بہت زیادہ سوالات۔ لتینا روما سے ابھی کوئی اپوائنٹمنٹ کی نہیں بھائی اپڈیٹ۔ جن کو نولا اوستا 2019 میں ملا تھا، بہت اہم سوال اور آخری سیکنڈز میرے پاس ہیں۔ جن کو نولا اوستا فیملی کا 2019 میں ملا تھا ان کا شیڈول میں نام نہیں ہے۔ ہم نے اٹالین ایمبیسی سے یہ اپڈیٹ کنفرم کروائی ہے اور انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ ان کے سسٹم میں یہ نولا اوستا نہیں شو ہوتے جو 1 سال سے اوپر ٹائم ہو جاتا ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ دوبارہ نولا اوستا جمع کروائیں، یا آپ کسی اگر کیس کیا ہوا ہے عدالت میں جو ان کی اوبجیکشن لگی تھی وہ اپنے کیس کو فالو کریں۔ لیکن ایک آپشن ساتھ انہوں نے چھوٹی سی یہ دی ہے کہ اس وقت وہ منسٹیرو ایسترو افاری جو فارن منسٹری ہے اٹلی کی، اس کی طرف سے انتظار میں ہے۔ اگر فارن افیئر جو ہے اٹلی کا وہ اجازت دیتا ہے 2019 کے نولے اوستے جمع کروانے کا تو وہ کرنے شروع کریں گے، لیکن اس کا چانس بہت کم ہے۔ ہم اپنی طرف سے بھی اٹالین پاکستانی نیشنل کمیٹی کی طرف سے بھی فارن افیئر سے رابطہ کر رہے ہیں۔ اگر کوئی اپڈیٹ آئی 2019 والوں کے لیے تو ہم کو آپ کو بتا دیں گے۔ اس وقت تک کی یہ خبر ہے کہ وہ سسٹم میں شو نہیں ہوتے، لہٰذا
آپ کو دوبارہ وہ اس صرف 2020 والے جمع کر رہے ہیں۔ آپ کی نیک دعاؤں کے ساتھ، نیک تمناؤں کے ساتھ میں آپ کا بہت شکر گزار